बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे YouTube चैनल पर। मैं मुज़म्मिल अवान हूँ। वो शाहकार आ गया जिसका था इंतज़ार, वो आ गया शाहकार जिसका था इंतज़ार। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने फैज़ाबाद धरना नज़र सानी के समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया। एक बहुत बड़ी खबर है। फैज़ाबाद धरना केस जिसमें वो माजी में फ़ैसला सुना चुके हैं कि उस वक्त की पाकिस्तान की सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट इसके अंदर इन्वॉल्व थी, उसके चंद किरदार इन्वॉल्व थे और जनरल कमर जावेद बाजवा, साबिक चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, साबिक DGISI, साबिक डायरेक्टर जनरल इंटर सर्विस इंटेलिजेंस जनरल फैज़ हमीद, जो उसमें गारंटर थे, जो उसमें सालिस का किरदार अदा कर रहे थे, जिनके उस मुआहदे के ऊपर दस्तखत थे, और फिर वो जो मौसूफ थे, वो जिनकी वीडियो आई थी, वो जो लोगों में पैसे बांट रहे थे। तो सर इस हवाले से जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने माजी में ये फ़ैसला दिया। कुछ साल पहले ये फ़ैसला आया और वो उस वक्त सुप्रीम कोर्ट के एक जज के तौर पर फ़ैसला उन्होंने सुनाया, और किसी को ये नहीं था पता कि ये फ़ैसला इंसाफ और कानून के मुताबिक आना है। और वो तो सोचा नहीं था उसने, साकिब निसार ने, कि ये हो क्या गया हमारे साथ, ये कितना बड़ा हाथ हो गया। तो सर उस बुनियाद पर फिर तैयारी की गई और पाकिस्तान की सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट के वो चंद किरदार, फैज़ हमीद, बाजवा और इस तरह के कुछ और लोग, मैं खैर अब उनके ज़्यादातर के नाम नहीं लूँगा, फिर उसके बाद कुछ अदालती किरदार, आसिफ सईद खोसा, गुलजार, अजमत सईद शेख, उस वक्त साकिब निसार चूँकि चीफ जस्टिस था, तो इन सब ने प्लानिंग की कि इमरान खान तो अभी चूँकि इक़्तिदार में नहीं आया 2017 में, तो कि यार किसी तरह जो है ना वो इमरान खान को लाते लाते ये जज साहब जो है ना इनको किसी तरह साइड पर किया जाए। वो 2019 में वो फ़रोग नसीम के ज़रिए वो एक सदारती रेफरेंस लाया गया, और वो जो सदारती रेफरेंस था, वो जो प्रेसिडेंशियल रेफरेंस था, वो ऐसी बुनियाद बनाकर, ऐसी घटिया और बोंडी बुनियाद बनाकर वो रेफरेंस लाया गया कि सर कोई शख्स उसके ऊपर आज तक अमल करने को तैयार नहीं, उसको तस्लीम करने को तैयार नहीं है कि यार आपको झूठ भी नहीं बोलना आता, झूठ बोला है तो इस पर कायम भी रहो जफर। आदमी को साहिब किरदार होना चाहिए। यार तुसी तो साहिब किरदार भी नहीं है, ਤੁਹਾਡਾ ਤੇ ਉਹ ਲੈਵਲ नहीं है गल, ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ बंदा गल की करे, आपके साथ तो वो बात करने का हमारा लेवल नहीं है कि आप लोगों को क्या कहा जाए। और वो फ़रोग नसीम जो है वो उस वक्त का वो परवेज़ मुशर्रफ का और अल्ताफ़ हुसैन का वकील, वो आगे से कह रहा है वो जी फ़ाइज़ ईसा साहब के खिलाफ जो रेफरेंस था वो मुझे नहीं था पता कौन लेकर आया। वो जब इमरान खान की हुकूमत ख़त्म हुई तब वो दौड़ा दौड़ा फिर रहा था सदर मुमलिकत को कह के कि जी आपके कहने पर ये सदारती रेफरेंस जा रहा है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। और वो बुनियाद क्या बनाई फ़ाइज़ ईसा साहब के खिलाफ कि जी इनकी बैरून मुल्क प्रॉपर्टीज़ हैं, और उसके बेंच के सरबराह कौन थे? चुंडू खाना बनाने वाले सुप्रीम कोर्ट को उमर अता बंदयाल साहब, जो फ़ाइज़ ईसा केस की समाअत कर रहे थे। तो सर उस केस में जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा, जिसके साथ अल्लाह हो ना उसके साथ सब होते हैं, और जिसके साथ रब है उसको कोई डर नहीं है। जिसके साथ रब ताला की ज़ात है, रब ताला की ज़ात से ज़्यादा नवाजने वाला कोई नहीं है। जिसको रब ताला की ज़ात ने नवाजा है ना, उसको कोई जो है वो ज़मीन पर भी शिकस्त नहीं दे सकता। रब ताला की ज़ात बड़ी गफूर और रहीम है, और मेरे रब ने जिसको भी नवाजा है वो शख्स जो है वो कभी भी शिकस्त नहीं खाता। इसी तरह सर जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब जो हैं, उन्होंने जब फैज़ाबाद धरना केस का फ़ैसला दिया तो उनके ख़िलाफ़ ये साजिशें शुरू हुई। और चूँकि उस वक्त की जो पाकिस्तान की सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट थी, मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट थी, उसके वो चंद किरदार जो इसमें इन्वॉल्व थे, जो इसमें सहूलतकारी कर रहे थे, उन सब की सहूलतकारी का भांडा फूट गया। वो सारी चीज़ें सामने आ गई, वो सारा कटी कटा खुल गया, और पता चला कि ये वो कौन से लोग थे जो ये सारा कुछ कर रहे थे, और ये किसके कहने पर कर रहे थे, और ये किसकी हदायत के ऊपर कर रहे थे। तो अब इसी तरह वो जो फैज़ाबाद धरना केस है, ये नज़र सानी के लिए फैज़ाबाद धरना केस नज़र सानी समाअत के लिए मुकर्रर हो गया, और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का 3 रुकनी बेंच जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की सरबराही में 28 सितंबर को इस पर समाअत करेगा। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा, जस्टिस अतर मिनिल्ला और जस्टिस अमीनुद्दीन खान, 3 बड़े क्रेडिबल जज हैं, तीनों बड़े ऑनेस्ट, बड़े दलेर, बड़े दबंग जज हैं। तो सर इस केस में जो किरदार पकड़े जाएंगे ना, आप देखेंगे कि इसमें फैज़ हमीद की गिरफ्तारी मुतवक्की है।
فیض حمید صاحب نہیں بچتے، فیض حمید صاحب نہیں بچتے. میں نیل کرائیاں نیل کا میرا تن من نیلو نیل، میں نے کرسی دی سولی چاڑیا تے ایک نہ سنی دلیل، اج منصف ہو جا حافظہ میں کیتا فیض وکیل. جنہوں نے فیض کو اپنا وکیل کیا تھا نا، اب وہ فیض کے فیض سے فیض یاب نہیں ہو سکتے. اور فیض حمید صاحب کسی کے فیض سے فیض یاب نہیں ہو سکتے، کیونکہ جو انہوں نے پاکستان کی جمہوریت کو داغدار کیا، جس طرح انہوں نے پاکستان کے اندر جمہوری نظام حکومت کو ہلایا، پاکستان میں نواز شریف کی حکومت کو ختم کرنے میں، اس کو اقتدار سے اتروانے میں ان کا ہاتھ تھا، باجوہ کا ہاتھ تھا. تو سر یہ جو سارا کچھ ہو رہا تھا، یہ دراصل پروجیکٹ عمرانیہ کے سہولت کاروں نے ایسے ہی ملک تباہ نہیں کر دیا. وہ بڑی انویسٹمنٹ کی ہے انہوں نے، عمران خان کو لانے والوں نے بڑی انویسٹمنٹ کی، اور ان کو یہ نہیں تھا پتا کہ وہ نالائق ابن نالائق ثابت ہوا. وہ اقتدار میں آیا تو وہ 3 سال اس بات کا رنڈی رونا روتا رہا کہ جی وہ 30 سال شریف خاندان نے حکومت کی، اتنے سال شریف خاندان نے حکومت کی، مجھے حکومت کرنے کا وقت نہیں ملا، میرے پاس ریسورسز نہیں تھے، میرے پاس وسائل نہیں تھے. پہلے وہ شخص باجوہ کو بگ باس کہتا رہا، وہی شخص باجوہ کے قصیدے پڑھتا رہا، باجوہ کے پاؤں کی یخنی پیتا رہا. پھر وہی شخص جب اقتدار سے اترا تو اس نے ایک نیا چورن بیچنا شروع کر دیا، نیا جھوٹ، اس کی پٹاری کھول دی کہ جی میرے خلاف تو چونکہ امریکہ کی سازش تھی، اور مجھے پاکستان میں جو پاکستان کی سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ تھی اس نے اس لیے ہٹایا کہ میں نے امریکہ کو اڈے دینے کی مخالفت کر دی. اور وہ جو پاکستان میں امریکی سفیر تھا ڈونلڈ لو، اس کے کہنے پر جی اس نے خط لکھا، وہ مراسلہ میں نے کابینہ، وہ کدھر گیا مراسلہ؟ وہ جو آفیشیل لیٹر تھا، یہ کاغذ ہے نا ایک آفیشیل لیٹر، وہ آپ کہتے ہیں کہ جی آپ نے کیبنٹ کی میٹنگ میں دکھایا، وہ کدھر تھا؟ وہ کیبنٹ کی میٹنگ میں کیا ایسے کر کے دکھایا کسی کو؟ وہ 23 مارچ آئی تھنک 23 یا 24 مارچ کو عمران خان نے جلسہ کیا تھا 2022 میں، اور مینار پاکستان پر کھڑے ہو کر اس نے کہا کہ جی مجھے امریکہ نے ہٹایا، یہ ہے وہ سائفر جس کے ذریعے مجھے امریکہ ہٹانے کی کوشش کر رہا ہے. ابھی عدم اعتماد نہیں آئی تھی، ابھی نو کانفیڈنس موشن کی موو نیشنل اسمبلی میں اس پر ووٹنگ نہیں ہوئی تھی، تو عمران خان نے پہلے جھوٹ کھولنا شروع کر دیا. تو سر یہ جو جھوٹے لوگ ہیں نا، ان کی جھوٹی گواہیاں، جھوٹی دلیلیں، یہ سارا کچھ ایکسپوز ہو چکا ہے اس قوم کے سامنے. یہ جتنے مرضی جھوٹ بول لیں، ساری دنیا کو پتہ ہے جھوٹے ہیں، ساری دنیا کو پتہ ہے ڈس آنسٹ ہیں. تو اسی طرح جی فیض آباد دھرنا کیس جو ہے، اس میں بڑے بڑے لوگوں کی انکوائریاں کھلنی ہیں، اور بڑے بڑے لوگ کردار جو ہیں وہ منظر عام پر آئیں گے، اور بڑے بڑے لوگوں کے خلاف شکنجہ سخت ہوگا، اور ایسے ایسے لوگوں کے خلاف فیصلہ آئے گا کہ لوگوں نے سوچا نہیں ہوگا کہ تاریخ میں اس کی مثال نہیں ملتی. لیکن سر یہ مثال قائم ہو جائے گی، اور انشاءاللہ اس پاکستان میں آپ عدل و انصاف کا بول بالا ہوتا دیکھیں گے، اس پاکستان میں آپ انصاف ہوتا دیکھیں گے، اور انصاف ایسا ہوگا کہ امیر تر جو شخص ہے، جو امیر ترین شخص ہے، وہ بھی قانون کے کٹہرے میں کھڑا ہو کر اس بات کی دلیل دے رہا ہوگا، اس بات کی گواہی دے رہا ہوگا کہ میں جو کچھ کرتا رہا کسی کے کہنے پر کرتا رہا، میں نے جو کیا اس طرح سے کیا، ویسا کیا، فلاں کیا، وہ سارا کچھ اپنی زبان سے اگلے گا. وہ سارے راز افشاں جو ہوئے ہیں وہ سارے راز ایکسپوز ہو جائیں گے، اور پتہ چلے گا کہ یہ فیض آباد دھرنا کیس یہ کس کے کہنے پر ہوا، اس میں وہ کردار کون تھے، اس میں وہ کون سے سہولت کار تھے جنہوں نے یہ سارا کچھ کیا. اور اس وقت کی پاکستان کی سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ کے وہ چند عناصر جنہوں نے 2017 میں نواز شریف کی حکومت کے خلاف ایک مذہب کارڈ کھیلا اور ایک ریلیجیس کارڈ کھیل کر اس وقت کی حکومت کو بدنام کرنے کی کوشش کی، تو سر سارے رگڑے جائیں گے، سب پڑے جائیں گے، بچت کسی کی بھی نہیں ہے. اپنی رائے کا کمنٹس میں ضرور اظہار کیجئے گا. انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اعلیٰ نگہبان.